गोल्ड और ऑयल ट्रेडिंग सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे। आपका मेरे चैनल पे आना, वीडियो देखना, इसका बेइंतहा शुक्रिया। जिन्होंने सब्सक्राइब किया हुआ है उनका भी बेइंतहा शुक्रिया, और जो सब्सक्राइब करने वाले हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि जल्दी से इसको सब्सक्राइब करें, मेरे चैनल को, मेरी हौसला अफजाई किया करें, क्योंकि मैं इस बुढ़ापे में आप लोगों को गाइडलाइन देने आता हूँ। मुझे एक वाकया छोटा सा सुना दूँ कि जो बाप का एक्सपीरियंस होता है ना, उसके बाद से शुरू करना चाहिए अपना एक्सपीरियंस। ये नहीं कि वो जो बाप ने जो धक्के खा चुके हैं उस तरह आप चल के फिर उतना एक्सपीरियंस हासिल करें। तो उधर से ही वो एक्सपीरियंस लेने के बाद आगे चलना शुरू करें। बाप से मुराद कोई भी बुजुर्ग आदमी, ठीक है जी। तो यहाँ पर आपको मैं गोल्ड के बारे में, प्रॉपर्टी के बारे में बताता हूँ, अपनी बसात के मुताबिक, अपनी समझ के मुताबिक, अपनी अकल के मुताबिक और अपने तजर्बे के मुताबिक। बहुत सारे लोग जो हैं वो पर्सनली भी कांटेक्ट में हैं, ग्रुप भी है, और ग्रुप में अभी कोई गुंजाइश नहीं है, इसलिए मैं नंबर दे नहीं रहा हूँ। और बात करते हैं कल के दिन की। जो कल हुआ उसके बाद देखेंगे कि आगे क्या हो सकता है। कल जो है आपने देखा होगा कि एक डाटा आया था, और ये काफ़ी दिनों से चल रहा है कि डाटा आता है गोल्ड के खिलाफ। तो गोल्ड नीचे जाने के बजाय, या थोड़ा सा नीचे जाता ज़रूर है, ठीक है, और फिर एकदम ऊपर की तरफ चला जाता है। कल भी डाटा जो था वो बहुत स्ट्रॉन्ग था, वो कोई छोटा मोटा कोई ऐसा मासूम सा डाटा नहीं था, वो बहुत स्ट्रॉन्ग डाटा गोल्ड के ख़िलाफ़ आया था। मार्केट को उस वक्त वो 2290s के मेरे ख्याल करीब चल रही थी, और इसको 22260s में चले जाना चाहिए था, लेकिन नहीं गई, वो उलट काम हो गया, ऊपर की तरफ उसने सफ़र अख्तियार किया, और इतनी बुलिश हो गई कि इस वक्त जो मार्केट क्लोज हुई है वो 2329.57, यानी समझे 2330 पर वो क्लोज हुई है। हमने कल सुबह सुबह एक एंट्री ली थी जो कि सेलिंग की तरफ थी, और सेलिंग ली थी, उसमें हमें ठीक ठाक फ़ायदा हुआ। तकरीबन वो 230 पिप्स नीचे गई थी, लेकिन हमने यकीनन कोई एग्जैक्टली उस जगह पे जाके नहीं करता। हमें अपना एंट्री पॉइंट के साथ साथ एग्जिट पॉइंट भी अपने जहन में रखना होता है, और उस एग्जिट पॉइंट पर हमें एग्जिट कर लेना चाहिए इन एनी केस। उसके बाद भी अगर आपको लग रहा है कि जी आपको फ़ायदा आना चाहिए था, तो उसके ऊपर अफसोस और गरिया गरी करने की ज़रूरत नहीं है, रोना पीटना नहीं मचाना चाहिए। आपकी वैसे तो मर्ज़ी होती है, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि आप एंट्री जो है के साथ साथ एग्ज़िट का भी एक अंदाज़ा रखते हैं, और उसको लाजमी आपको अप्लाई करना चाहिए। अच्छा, उसके बाद फिर जब ये डाटा आया तो हमने डाटे के हिसाब से लाजमी मैं कराता हूँ चाहे कुछ हो जाए, और जैसे ही मैंने एंट्री कराई सेलिंग की तो वो थोड़ा नीचे गई, और मैंने वहीं पर बच्चों को कह दिया कि देखिएगा ये अगेंस्ट द ट्रेंड है, और कहने से मुराद यही था कि ये जो डाटा है हो सकता है उतना ज़्यादा ये प्ले ना करे जितना ज़्यादा हम एक्सपेक्ट करते हैं, और वही हुआ। वही डर जो था वो साबित हुआ कि सच्चा डर था, और फिर वो ऊपर की तरफ आई तो हम कुछ फ़ायदा लेके बाहर निकल गए थे, शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद जब ये आई 23 से ऊपर तो मैंने बच्चों को रोक दिया। मैंने कहा भाई मैं अभी कोई एंट्री के हक में नहीं हूँ, मुझे समझ नहीं आ रहा कि इस मार्केट ने अब जाना कहाँ है। 23 से ये 2-3 मरतबा ऊपर आ चुकी थी और वहाँ से रिट्रेस हुई थी, तो मैंने सोचा कि अब नहीं होगी, और ये बात मेरी तब भी सच साबित हुई। बहुत सारी जगहों पर वहाँ पे लोग सेलिंग में बैठ गए थे, लेकिन मैंने नहीं सेलिंग कराई। हाँ, मैंने 23 जब ये 24 और 5 पे पहुंची है तो तब वहाँ से मैंने एक
سیلنگ کی کال دی اور 2330 کا میں نے ادھر ایسا لگایا جو کہ ہٹ ہو گیا بعد میں. لیکن چند بچے جو تھے وہ ان کو میں نے بتا دیا تھا کہ یہ ابھی ہم یہ خون دے رہے ہیں تو یہ ذرا احتیاط کر لیجئے گا. تو کسی نے 27 سے لی ہوئی تھی, کسی نے 26 سے لی ہوئی تھی, تو وہ کم از کم اپنا کمیشن سمیت کر کے منافع وہ اس میں سے باہر آ گئے. اچھا, ابھی جو ریٹ چل رہا ہے گولڈ کا جو پیس کا وہ 2,38,380 روپے چل رہا ہے اور بائنگ, اور 2,38,880 روپے سیلنگ. روے کا 2,36,385 روپے بائنگ اور 2,36,885 روپے سیلنگ. آج جب مارکیٹ کھلے گی تو ریٹ یقیناً کچھ زیادہ ہی بنے گا. پہلے یقیناً ہفتے والے دن مارکیٹ کی اپنی اسٹریٹجی ہوتی ہے کیونکہ انٹرنیشنل مارکیٹ تو بند ہوتی ہے. ٹھیک ہے, مارکیٹ اپنی اسٹریٹجی کے تحت چلے گی اور بائنگ اور سیلنگ کے جو فگرز ہیں ان کے تحت چلے گی. اس کو یعنی کہ کتنی ڈیمانڈ اور کتنی سپلائی, تو اگر سپلائی زیادہ ہوگی تو کچھ ریٹ نیچے آئے گا لیکن فوری طور پہ وہ ریکور بھی ہو جائے گا. لہٰذا یہ بات ذہن میں رکھیں کہ 2,40,000 والوں کے لیے تو یہ خوشخبری ہے کہ وہ ان کا ریٹ آ گیا ہے. اب ہمیں بیچنا کتنا چاہیے جنہوں نے اسٹاک کیا ہوا ہے, ان کا اگر اچھا منافع آیا ہوا ہے, بہت اچھا منافع, تگڑا منافع ان کو سمجھ آتی ہے, تو پھر وہ 25% سے نکلیں. ٹھیک ہے, 25% اس کو دے دیں مارکیٹ کو, اور اس کے بعد وہ جو 25% ہے اس کا کیش جو ہے اپنے پاس ہولڈ کریں, شاید یہ نیچے آ سکے. لیکن جس طرح یہ بلش نظر آ رہی ہے اس کا رکنا جو ہے وہ پتہ نہیں کہاں جا کے ہونا ہے. یہاں سے ہم کتنے عرصے سے جب 2200 سے اوپر 2220-30 پہ آئی تھی تب سے میں بھی اور ساری دنیا یہ کہہ رہی ہے نیچے آئے گی آئے گی آئے گی. نیچے آنے کے بجائے یہ مسلسل اوپر چلتی جا رہی ہے. اس لیے اس رسک فیکٹر کو اپنے ذہن میں رکھیے گا کہ جو آپ دے رہے ہیں ہو سکتا ہے کہ کل آپ یہ نہ کہہ رہے ہو کہ یار میں یہ بھی روک لیتا تو زیادہ منافع ہوتا. ویسے ان باتوں پہ سوچنا نہیں چاہیے. جو منافع آپ کو ہو رہا ہے وہ آپ کا بہترین منافع ہے. جس وقت ہو رہا ہے وہ بہترین وقت ہے, تو آپ نے منافع لے کے وہ دوبارہ انٹری جو ہے وہ کم از کم نیچے سے جا کے لینی ہے. کم از کم آپ نے 230 تک تو اسے جانے دینا چاہیے. باقی رہی بات کہ جن کے پاس تھوڑا سونا ہے وہ اگر ابھی بھی ہولڈ کرنا چاہیں تو سب سے بہتر ہے. میں نے تو یہ ٹریڈرز کی بات کی ہے جو کہ روز مرہ کی ٹریڈنگ کرتے ہیں, ان کی بات کی ہے. باقی جو فزیکل گولڈ 2 تولے 3 تولے تھوڑا سا گھر میں رکھا ہوتا ہے ان کی بات میں کروں گا تو وہ ہولڈ کر لیں تو بہت اچھا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں ان کا ریٹ تو آ گیا ہے. ہاں, اگر ان کو بے انتہا کوئی ضرورت ہے تو پھر بھائی اپنی ضرورت سے زیادہ کوئی چیز نہیں ہے. لوگوں سے مانگ کر کرنے کے بجائے اپنا جو ہے وہ اپنا سونا بیچیں, منافع میں جا رہا ہے تو اسے بیچ کے فارغ ہوں اور اپنا کام کریں. یہ اس طرح کا جو ہے وہ سب سے بیسٹ طریقہ یہی ہے. روے کا ریٹ 2,36,385 روپے میں بائنگ اور 2,36,885 روپے میں سیلنگ ہو رہا ہے. اچھا, انٹرنیشنلی 2329 چل رہا ہے. چاندی 27.46 اور جو آئل ہے وہ 86.67. چاندی کا جو ریٹ ہے مارکیٹ کے اندر وہ 2570 روپے میں بائنگ اور 2620 روپے میں سیلنگ. اچھا, ایک بات اور ذہن میں رکھیے گا, وہ لوگ جو کہ گولڈ کو گھروں میں رکھ کے بیٹھے ہیں ان کے لیے یہ بتا دوں کہ جب وہ بیچنے جاتے ہیں تو یہ والا ریٹ ان کو نہیں ملتا. 1000 کے قریب 1000 سے اوپر بھی بعض اوقات وہ ایک کمیشن ہوتا ہے ایک لازمی طور پہ جس شاپ کیپر کو آپ دے رہے ہیں, جس گولڈ سمتھ کو آپ دے رہے ہیں, جس گولڈ ڈیلر کو آپ دے رہے ہیں, تو اس کا بھی ایک کمائی کا ادھر سے بھی ذریعہ ہوتا ہے. لیتے دیتے ہوئے کا لینے اور دینے کا ریٹ جو ہے وہ ڈفرینٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. اپنا بے انتہا خیال رکھیے گا. امید ہے کہ آپ جو ہے وہ عید کی خوشیوں کی طرف جا رہے ہوں گے, اور میرے لیے بھی دعا کیجیے گا. اپنے بچوں کے لیے بھی رمضان کا آخری عشرہ ہے اور آخری دن ہے. اپنا خیال رکھیے گا.
اللہ حافظ.